नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर फ़हीम हर्बलिस्ट का आपको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माँओं, बहनों और बेटियों की तरफ से ख़ास तौर पे ये बात आती है क्योंकि उन्हीं को अपने बेटों की, अपने भाइयों की, अपने वालिद की फ़िक्र रहती है। और फ़िक्र क्या रहती है कि नहायत ही कम उम्र में, वैसे उम्र पूरी हो जाने के बाद भी जब बाल सफ़ेद आने लगते हैं उस पर भी परेशानी लाहक हो जाती है। तो उस हवाले से ये वीडियो बनाने जा रहे हैं। बहुत अच्छा जो है वो नुस्खा इजाद इसमें शेयर करेंगे, मगर उससे पहले कोई चीज़ें आपसे शेयर करेंगे क्योंकि आपको पता है कि हमारी कोशिश होती है इलाज बिलग़िज़ा के हवाले से, लाइफ स्टाइल के हवाले से। और जब इन चीज़ों में बेहतरी आना शुरू हो जाती है तो फिर जब हम आपको इलाज बताते हैं तिब्बे यूनानी से या आयुर्वेदिक से, जड़ी बूटियों से, तो यकीन कीजिए कि सोने पे सुहागा हो जाता है। सबसे पहले एक हदीस शरीफ कोट करूँगा। नबी करीम, नबी अज़ीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करम फरमाया, परहेज़ इलाज की माँ है। तो जब भी आप परहेज़ की बात करते हैं तो आप इलाज की माँ की बात करते हैं, और ये बात आपकी मेरी नहीं, आका जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। एक ऐसा मामला जिससे आजकल के नौजवान गुज़र रहे हैं, ख़वातीन, बच्चियाँ, बच्चे इस मामले से ज़्यादा गुज़र रहे हैं। सबसे पहले तो लाइफ स्टाइल की बात करें कि कम उम्र में सफ़ेद बाल की क्या वजह है। सबसे बड़ी वजह जो देखने में आती है कम उम्र में सफ़ेद बाल की वजह, बॉडी के अंदर आतिशिकी जहर का बढ़ जाना, आसाबी जहर का बढ़ जाना, बलगमी जहर का बढ़ जाना आपके बालों को ही ना सिर्फ सफ़ेद कर देता है बल्कि बच्चियों के अंदर कुछ मामला पानी की शिकायत शुरू हो जाती है, मर्दों के अंदर भी कुछ मामला जरियान वगैरह की शिकायत शुरू हो जाती है। ना सिर्फ ये शिकायत शुरू होती है बल्कि थोड़े फुंसियाँ होंगी तो उसमें पानी वाले दाने होंगे, सर में भी वो दाने हो सकते हैं, आतिशिकी जहर वाले मरीज़ के सर में जुएँ हो सकती हैं, और उसके साथ साथ उसको कब्ज़ हो सकता है, रंग उसका पीला पड़ सकता है, जिसको आजकल के दौर में गोरा कहा जाता है। वो रंग गोरा नहीं होता, पीला पड़ जाता है। अच्छा जी, आतिशिकी जहर बढ़ जाता है। अच्छा, इसकी क्या वजह होती है? इसकी लाइफ स्टाइल चेंज में आपको एक चीज़ करनी है। फिंगर आ रही है। आपने गुस्ल करते वक्त, नहाते वक्त, बाथ लेते वक्त, शावर लेते वक्त आपने यूरिन पास आउट नहीं करना। आपने पेशाब कभी भी नहाते हुए नहीं करना। आप या तो पहले फारिग हो जाएं या बाद में फारिग हो जाएं। क्यों? इससे क्या होता है, आपकी बॉडी के अंदर आतिशिकी जहर बढ़ जाता है, और जब आतिशिकी जहर बढ़ जाता है तो जो प्रॉब्लम्स मैंने बताई, बच्चों में लिकोरिया की प्रॉब्लम होती है, बच्चों में जरियान की प्रॉब्लम होती है, तलाम की प्रॉब्लम होती है, डरावना ख्वाब आते हैं, डर लगने लगता है, और भी बहुत सारी शिकायत होती हैं। किसको? आतिशिकी जहर वाले मरीज़ को। अच्छा, ये तो मैंने आपको इसकी प्रिकॉशंस बता दिए, आपको मैंने लाइफ स्टाइल बता दिया, आपको मैंने वो चीज़ बता दी कि जो अमूमन आप और हम कर रहे होते हैं, हमारे बच्चे कर रहे होते हैं। वालिदैन इस पर बास पूछ नहीं करते, उनसे पूछते नहीं हैं, उनको डांटते नहीं। अच्छा, अब ऐसा क्या काम करना है मेरे बच्चों जिससे आपके बाल सफ़ेद होने से फौरी बच जाए और जो सफ़ेद हो गए वो रिकवर होना शुरू हो जाए। अच्छा मेरे बच्चों, क्या करना है आपने? सबसे पहले तो आपने आंवला का मुरब्बा, जी हाँ, आंवला का मुरब्बा ले लेना है। अगर आंवला का मुरब्बा बाज़ार से लें तो ये आपने देखना है, जो कि नामुमकिन सी बात है, कि वो शक्कर यानी चीनी, सफ़ेद चीनी, इंडस्ट्रियल केमिकली चीनी जो होती है, उस शुगर के अंदर वो तैयार ना किया गया हो, क्योंकि सफ़ेद चीनी खुद आतिशिकी जहर है, जो कि आतिशिकी बीमारियां, आसाबी बलगमी बीमारियां आपकी बॉडी में पैदा करती है। तो चीनी में बना हुआ मुरब्बा नहीं लेना है। अच्छा, एक और बात है, मुरब्बा आपने ख़ुद बनाना है। अब आप अल्लाह के वास्ते कमेंट के अंदर, व्हाट्सएप पे कन्वर्सेशन के अंदर, मैसेज के अंदर कॉल करके ये ना पूछिएगा कि आंवले का मुरब्बा बनेगा कैसे, आंवले की शक्ल होती है कैसे। होता ही है मेरा बच्चा कि कोई हम नुस्खा बताते हैं। अब छोटी अभी एक हम सुहांजना का नुस्खा बताया, एक साहब का मैसेज आ गया, सुहांजने की तस्वीर भेज दें। मेरे बच्चे, मेरे भाई, मेरा बेटा, आप गूगल पे लिखोगे सुहांजना, आप लिखोगे क्या लिखोगे? मोरिंगा, आपको 2500 नस्लें दे देगा वो, और उसकी पिक्चर भी दे देगा।
اس کی ویڈیو بھی دے دے گا، اس کے 7 نسلوں کا بتا دے گا، ٹھیک ہے میرا بیٹا؟ آپ نے 10 سے 15 ویڈیوز دیکھ لینی ہے، کس کی؟ آملے کی مربع بنانے کی، کس کے اندر؟ شکر کے اندر، گڑ کے اندر یا شہد کے اندر۔ آملے کا مربع بیٹا آپ نے صبح 5 بجے نہیں اٹھتے، جب بھی آپ اٹھتے ہیں نہار منہ آملہ کم سے کم ایک آملہ صبح نہار منہ یوز کر لینا ہے مربع کے ساتھ، مربع والا، اور ایک آپ نے عصر کے وقت یوز کر لینا ہے۔ انشاءاللہ فوری طور پہ جو بال سفید مزید بڑھ رہے ہیں وہ سفید ہونا، کنورٹ ہونا، وائٹنس میں کنورٹ ہونا رک جائیں گے، اور اس کے بعد مزید سفید ہونا بھی رکیں گے، اور جو سفید ہو چکے ہیں وہ آہستہ آہستہ ریکور ہوں گے۔ 2-3 مہینے میں یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ایک اور نسخہ بتا دیتا ہوں، اس سے پہلے آتشی کی زہر کو تھوڑا سا اور ڈسکرائب کر دوں۔ ایک بچی ہے امریکہ سے، اس نے واٹس ایپ کیا، ڈاکٹر صاحب دانے ہو رہے ہیں۔ اچھا جی دانے ہو رہے ہیں، دانے کیوں ہو رہے ہیں، کیسے ہو رہے ہیں؟ اس بچی نے بتایا پانی والے دانے ہو رہے ہیں۔ میں نے کہا میری بچی کے پیروں میں درد ہو رہا ہے۔ اس نے بتایا جی ہاں ہو رہا ہے۔ میں نے کہا بیٹا آپ کے پانی والے دانے نہیں ہو رہے، آپ کے پیپ والے دانے ہو رہے ہیں۔ تو وہ سر پکڑ کے بیٹھ گئی کہ آپ نے مجھے دیکھا نہیں، میرا چہرہ نہیں دیکھا، پکچر نہیں دیکھی، آپ نے میرے پیشاب کا رنگ نہیں دیکھا، میری زبان نہیں دیکھی، آپ نے میری نبض نہیں دیکھی، آپ نے مجھ سے کوئی آسکنگ نہیں کی، کوئی کیوری نہیں کی، اور آپ نے ڈائریکٹ بتا دیا۔ میں نے کہا میرا بیٹا 3 قسم کے مزاج ہوتے ہیں، 3 قسم کے اعضاء رئیسہ آپ کے جسم میں موجود ہیں۔ اگر دل کا ریلیٹڈ کوئی چیز ہے، اس کا مطلب ہے آپ سوداوی، عضلاتی، کیمیکل سے ریلیٹڈ بیماریاں، بواسیری زہر، مسکولر زہر سے ریلیٹڈ بیماریوں میں قید ہے۔ اگر آپ غدی، صفراوی، جگر، اعضاء رئیسہ جگر کی بیماریوں میں مبتلا ہیں، تو آپ کی باڈی کے اندر پیپ کی کیفیت زیادہ ہوگی، آپ کی باڈی کے اندر صفراوی زہر ہوگا، آپ کی باڈی کے اندر صفراوی غدی زہر موجود ہوگا۔ اسی طرح اگر آپ کا بلغمی مزاج ڈسٹرب ہے، یعنی برین سسٹم، سینٹرل نروس سسٹم، آپ کا ہڈیوں کا نظام، آپ کا دماغ کا نظام ڈسٹرب ہے، اور اس میں آپ کا اعصابی، اس میں آپ کا بلغمی، اس میں آپ کا آتشی کی زہر بڑھا ہوا ہے، تو آپ اعصابی بیماریوں میں مبتلا ہوں گے، جس میں سے ایک بیماری ہے کون سی میرے بچے؟ بال سفید ہونا۔ دوسرے نسخے کی طرف آ جائیں، آپ نے تازہ آملہ لے لینا ہے۔ اچھا پاکستان کے اندر تو یہ تازہ آملہ 1-1.5-2 مہینے کے لیے منڈیوں میں مل جاتا ہے، مگر پوری دنیا کے دیکھنے والے ناظرین کے لیے یہ تازہ آملہ آپ کو 12 مہینے آپ کے سٹورز پر مل جاتا ہے، ٹھیک ہے میرے بچے؟ اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے 11 سے 12، اگر آپ نے 12 آملے 12 ربیع الاول کے مناسبت سے آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں لے لینے ہیں، اور 12 تازہ آملے آپ نے ہم وزن سرسوں کا تیل، مسٹرڈ آئل، کون سا والا لینا ہے؟ کالی سرسوں لینی ہے جو سستا ملتا ہے۔ آپ نے مہنگے آئل کے چکر میں نہیں پڑنا ہے، کیونکہ آپ نے لگانا ہے۔ پہلے تو یہ کانسیپٹ کلیئر کر لیں، پیلی اور کالی سرسوں سیم ہوتی ہے، صرف پودے کی نسل کا فرق ہوتا ہے اور پیسے زیادہ کر کے بیچنے کا فرق ہوتا ہے۔ آپ کا پنسار، آپ کا آئل نکالنے والا پیسے کمانا ہوتا ہے۔ یقین کیجئے اس کی افادیت میں، فائدے میں، پینے میں، لگانے میں، کھانے میں، پکانے میں کوئی فرق نہیں ہوتا۔ آپ نے کالی سرسوں لے لینی ہے، جو کہ اس وقت کراچی شہر میں ایزیلی 560 روپے کی مل جاتی ہے بازار سے۔ اگر آپ خود سرسوں لے کے نکالتے ہیں، پاؤ، میں آپ سے بات کر رہا ہوں کلو کی، اگر آپ خود سرسوں لیتے ہیں، گاؤں سے منگاتے ہیں، اخراجات آتے ہیں، وہ ادویات کے لیے ہمیں ٹوک بجا کے بنانی پڑتی ہے، وہ ہمیں 2-2.5 ہزار روپے کلو پڑتی ہے اس کا آئل۔ اب آپ نے کالی سرسوں لینے لیے ہم وزن 12 آملے جتنے بھی آپ نے لیے، ترازو لے لینا ہے، جتنا گرام وہ ہو اتنا گرام، اس کو آپ نے پکا لینا ہے، کالا سیاہ کر لینا ہے، جلا لینا ہے، راکھ کر لینا ہے۔ جب یہ ایسا ہو جائے تو صبح نہار منہ نہائے دھوئے فریش ہوئے، آفس جانا ہے، یہ آئل لگا لیں۔ آئل لگانا ہے انگلی کے پوروں سے، جڑوں میں آہستہ آہستہ لگا کر تھوڑی دیر کے لیے، یا ممکن ہو تو شاپر پہن لینا ہے، اس کے اوپر سردی والا ٹوپا پہن لینا ہے۔ یہی پریکٹس رات میں بھی کرنی ہے۔ صبح اگر سردیوں والا ٹوپا یا شاپر نہ پہن سکیں، پلاسٹک نہ باندھ سکیں، تو رات میں ضرور کر لینا ہے۔ میرے بچے سفید بال والا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی، لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا۔ اگر آپ کو فائدہ ہو تو کسی کو بتانا ہے، اگر فائدہ نہ ہو تو نہیں بتانا۔ 2000% فائدہ ہوگا۔
ڈاکٹر فہیم ہربلسٹ کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔